अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुअज़्ज़ज़ सामियात, मेरी प्यारी प्यारी बहनों, आज मैं जो वीडियो आपके लिए लेकर आई हूँ, ये एक बहुत ही प्यारी बहन आसमा हैं जिन्होंने मेरे बताने पर एक अमल किया और अल्लाह पाक ने 12 दिन में उनको औलाद की नेमत से नवाजा है। अब माशाल्लाह से वो प्रेग्नेंट हैं। बहुत खुशी है। अल्लाह तबारक व तआला उनका ये सफ़र आसानी से गुजारे और उनको सेहतमंद औलाद अता फरमा दे। तो क्या मसाइल थे उनके साथ? उनको PCOS था। 18 साल से उनकी शादी हुई थी। उनके रहम में पानी की थैलियाँ बन गई थी और आज तक एक मर्तबा भी उनको कंसीव नहीं हुआ था। डॉक्टर्स भी कहते थे कि आपकी सब रिपोर्ट्स क्लियर हैं, लेकिन क्यों आपको औलाद की नेमत अल्लाह ने अभी तक नहीं दी? तो फिर उन्होंने मेरे कहने पर ये अमल किया। आज से पहले वो बहुत से इलाज करवा चुकी थी, हर तरह के टेस्ट करवा चुकी थी, यहाँ तक के ट्यूब टेस्ट भी उन्होंने करवा लिया था। उनके और उनके हस्बैंड के तमाम टेस्ट जो हैं वो क्लियर थे, लेकिन एज के साथ चूँकि मसाइल बढ़ जाते हैं तो इस तरह के मसले मसाइल उनके साथ होने लग गए थे, एज फैक्टर आ गया था। लेकिन फिर भी उन्होंने उम्मीद बिल्कुल नहीं छोड़ी। उन्होंने मुझसे रब्ता किया तो मैंने उनको बताया, आज से 2 माह पहले की बात है, तो वो मुझसे राब्ते में थी। उन्होंने अपना डाइट चेंज किया और अल्लाह तबारक व तआला ने उनको औलाद की नेमत से नवाजा। फिर उनके नाम की अदद पर मैंने उनको ये वजीफ़ा दिया, लेकिन उनको अल्लाह ने 12 दिन में अल्लाह ने औलाद की नेमत की खुशी दी है। 12 दिन उनको हुए थे इस वजीफ़े को करते हुए, अल्लाह पाक ने उनको औलाद की नेमत दे दी। तो मैं चाहती हूँ कि आप भी इस वजीफ़े को ट्राई करें। बहुत आसान है। चलिए, ज़्यादा नहीं तो कम अज़ कम 12 दिन ज़रूर इसको अपनी ज़िंदगी में शामिल रखें। हो सकता है कि जिस तरह उनको अल्लाह ने 18 साल बाद औलाद की खुशी दे दी है, आपको भी अल्लाह औलाद की खुशी अता फ़रमाए। और मैं दुआ करती हूँ, ए अल्लाह, ए पाक परवरदिगार, सबको सब नेमतें अता करने वाले, हर चीज़ के खालिक व मालिक अल्लाह, जो तुझसे औलाद की नेमत का सवाल कर रहा है, उनको सेहतमंद औलाद अता फ़रमा। उनको भी ज़िंदगी में सेहत और तंदुरुस्ती अता कर, हर तरह की परेशानियों से दूर फरमा और उनको जो औलाद दे वो सेहत और आफ़ियत वाली औलाद अता फरमा। आमीन या रब्बल आलमीन। तो इससे पहले कि मैं आपके साथ वो वजीफ़ा शेयर करूं जो उन्होंने किया और अल्लाह ने औलाद की नेमत अता की है, तो मैं आपसे छोटी सी गुजारिश करना चाहती हूं कि अगर आप मेरे चैनल पर नई हैं, मुझे पहली मर्तबा सुन रही हैं, मेरी सब्सक्राइबर नहीं हैं, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और साथ लगे हुए बेल आइकॉन को प्रेस कर देंगी तो हर वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में ऑटोमेटिक पहुँच जाएगी। अगर आप मुझसे पर्सनली बात करना चाहती हैं, रब्ता करना चाहती हैं, तो फेसबुक के पेज महवर इस्लाम के मैसेंजर में आप मुझसे रब्ता कर सकती हैं। इसके साथ साथ आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि आपको वीडियो कैसी लगी और आपने अमल करना स्टार्ट किया है या नहीं किया, और आप इस बारे में कमेंट करेंगी और अपने लिए दुआ की दरख्वास्त करेंगी। हो सकता है किसी के दुआ में आमीन लिख देने या आमीन कह देने से अल्लाह पाक उसकी भी दिली ख्वाहिश पूरी कर दे और आपकी ख्वाहिश को भी अल्लाह पाक पूरा फरमा दे। तो जहाँ अपने लिए दुआ करते हैं, वहाँ तमाम लोगों के लिए लाजमन दुआ किया करें जो औलाद की नेमत से महरूम हैं, जो तरस रहे हैं। अल्लाह उनको औलाद की नेमत अता फरमा दे। तो चलते हैं आज के वजीफ़े की तरफ। वो ख़ास वजीफ़ा क्या है जो मैंने उनको बताया, उनके नाम की अदद का यह वजीफ़ा निकला था, लेकिन आप भी इसको लाजमी करें। 12 दिन लाजमी ट्राई करें कि जिस तरह अल्लाह ने उनको औलाद की नेमत दी, आपको भी अल्लाह पाक औलाद की नेमत अता फरमाए। तो ये वजीफ़ा है सूरतुर रहमान का। सूरतुर रहमान के मुतालिक आप सब जानते हैं कि कुरान मजीद की जीनत है, कुरान मजीद की दुल्हन है। अल्लाह तबारक व तआला ने इसमें ऐसी खसूसियात रखी हैं कि इसको बीमारियों के लिए सुनाया जाता है। ख़ास तौर पे ICUs में इस बात का अहतमाम किया जाता है कि जितने मुस्लिम ममालिक हैं उनमें ख़ास तौर पर हर ICU में इसकी तिलावत चलाई जाती है, ताकि जो भी ज़िंदगी से नाउमीद लोग हैं वो इसकी तिलावत सुनकर उनमें ज़िंदगी लौट आती है, और जिसकी ज़िंदगी होती है अल्लाह तबारक व तआला उसको सेहत और तंदुरुस्ती अता फरमाते हैं, उसकी तमाम बीमारियों को दूर कर देते हैं। तो मैंने उनको कहा कि आपने फ़जर की नमाज़ अदा करने के बाद 3 मरतबा सूरतुर रहमान को पढ़ना है, दूध पर दम करना है
اور روزانہ اس دودھ کو آپ نے پینا ہے، آدھا خود پیجئے، آدھا اپنے ہسبینڈ کو دیجئے۔ چونکہ ان کو پانی کی تھیلی کا مسئلہ تھا تو میں نے ان کو کہا کہ آپ نے اچھے سے دودھ کو بوائل کر لینا ہے رات کو، پھر اس کو فریج میں رکھ دیجئے، اس پہ جو بلائی آئے آپ اس کو اتار دیں گی، اور پھر آپ اس دودھ کو صبح جو ہے فجر کے بعد آپ اپنے جائن ماز کے پاس رکھیں، نماز ادا کریں، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم کی جو ہے وہ آپ ایک تسبیح کریں، اور اس کے بعد آپ 3 مرتبہ سورۃ الرحمن کو اس نیت سے پڑھیں کہ اللہ جتنی میرے اندر کی بیماریاں ہیں، جو رسولیاں ہیں، جو جتنے بھی پرابلم ہیں جس کی وجہ سے میری اولاد نہیں ہے، اور اس کے علاوہ میرے جتنے گناہ ہیں جس کی وجہ سے میری دعا قبول نہیں ہو رہی اولاد کے حوالے سے، تو وہ معاف کر دے، میری بیماریوں کو تو دور کر دے، اور مجھے اولاد کی نعمت عطا فرما، اور اس دودھ میں اتنی برکت عطا فرما کہ اس کی وجہ سے میرے تمام ایگز ٹھیک ہو جائیں، میری رسولیاں ختم ہو جائیں، پانی کی تھیلیاں ختم ہو جائیں، میرے پیریڈز ریگولر ہو جائیں، اور اتنی طاقت اور صلاحیت ہو مجھ میں اور میرے شوہر میں کہ اللہ تو ہمیں اولاد کی نعمت عطا فرما۔ انہوں نے یہ عمل صرف ابھی 12 دن کیا تھا، پیریڈ بھی مس ہو گئے تھے اور اسی دوران ہی ہوئے ہیں، اور پھر اللہ نے ان کو اولاد کی نعمت کی خوشی دے دی ہے، لیکن ابھی تک وہ اس عمل کو کر رہی ہیں، اور وہ کہتی ہیں، ان کا کہنا ہے کہ جب تک مجھے اللہ صحت مند اولاد دے دے گا جب تک میں اس کو کرتی رہوں گی۔ یقین کی بات ہے، جتنا کامل یقین ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس عمل سے ان کی اولاد صحت مند ہو، بے عیب ہو، تمام خصوصیات والی ہو، اچھی مسلمان ہو، اور آپ کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس عمل سے اولاد کی نعمت عطا فرمائے۔ جو بھی اس عمل کو کرے اللہ اس کو صاحب اولاد فرما دے۔ تو امید کرتی ہوں یہ ویڈیو آپ کو بالکل اچھے سے سمجھ آ گئی ہے، عمل آپ کو سمجھ آ گیا ہے۔ اگر ابھی تک آپ نے مجھے سبسکرائب نہیں کیا تو کر لیجئے گا، اور اس کو صدقہ جاریہ کی صورت میں جو ہے آپ نے آگے شیئر بھی کرنا ہے، اور اگر آپ اپنے نام کا وظیفہ لینا چاہتی ہیں، کوئی عمل پوچھنا چاہتی ہیں تو آپ مجھ سے میسنجر پر رابطہ کر سکتی ہیں۔ جس طرح ان کے نام کا یہ وظیفہ نکلا، انہوں نے کیا، اتنی جلدی اللہ نے ان کی دعا کو قبول کیا، اللہ پاک آپ پر بھی اپنا رحم و کرم کر دے، آپ کی تمام بیماریوں کو اللہ پاک دور کر دے، جتنی مشکلات، جتنی پریشانی آج تک آپ نے برداشت کر لی ہیں، کیونکہ یہ نیچرل ہے کہ جب شادی کو کچھ ہی عرصہ گزرتا ہے تو ماں باپ سے زیادہ، یعنی کہ ماں باپ بننے کی خواہش رکھنے والوں سے زیادہ دوسرے لوگوں کو پریشانی لاحق ہو جاتی ہے۔ ابھی تک ان کو کچھ کیوں نہیں ہے، ابھی تک ان کو اولاد کیوں نہیں ہوئی، لگتا ہے کہ عورت میں کوئی مسئلہ ہے۔ پھر اس کے علاوہ بہت سے ایسے خاندان ہیں جو عورت کو ہی بلیم کرتے اور اس کو تانے وغیرہ سناتے ہیں، پھر مرد کی دوسری شادی کی طرف جو ہے وہ سوچ شروع کر دیتے ہیں کہ اب اس کی دوسری شادی کر دی جاتی، اب اس کی دوسری شادی کر دینی چاہیے تاکہ اولاد ہو جائے۔ اس طرح کے مختلف مسئلے مسائل جو ہیں وہ عورت کو فیس کرنے پڑتے ہیں، بہت ہی مشکل اور دردناک مرحلہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ جتنی بہنیں اس طرح کے مسائل سے دوچار ہیں ان کو اولاد کی نعمت عطا فرما، ان کے مسائل دور کر، ان کی پریشانیاں دور کرے، اور ان کو ایک صحت مند اولاد عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ آپ بھی اپنے لیے دعا کرتے ہیں تو اپنے بہن بھائیوں کو ضرور لازماً یاد رکھیے گا۔ مزید اس ویڈیو کے حوالے سے کوئی سوال ہے تو کمنٹ میں پوچھیے، میں ضرور جواب دوں گی انشاءاللہ، اور پرسنلی رابطہ کرنا ہے تو میسنجر میں مجھ سے پرسنلی رابطہ کر سکتی ہیں۔ مزید نئی ویڈیوز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔